الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين. Assalamu alaikum dear fellows. Understanding Saudi Aramco Safety Handbook की वीडियो लेक्चर सीरियल की दूसरी वीडियो लेक्चर 1 में आपको खुशामदीद। आज का टॉपिक जो है वो है सेफ्टी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ एज़ पर सऊदी अरामको सेफ्टी हैंडबुक। वो सेफ्टी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में 3 मेजर टाइटल्स या 3 अनवानात हम कह सकते हैं। पहले 2 पे हम मुख्तसर बात करेंगे जो कि परमानेंट एम्प्लॉइज़ से रिलेटेड हैं। फर्स्ट वन, मैनेजर सुपरवाइज़र रिस्पॉन्सिबिलिटीज़। वो एरिया मैनेजर या एरिया सुपरवाइज़र जो होगा, डिपार्टमेंट मैनेजर हो या एरिया मैनेजर हो, और सुपरवाइज़र जो होगा उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ इसके पेज नंबर 5 पे कुछ मेंशन की गई है। सबसे पहली जो है वो है इस्टेब्लिश एंड कम्युनिकेट सेफ्टी रूल्स एंड स्टैंडर्ड्स टू ऑल एम्प्लॉइज़ एंड कंट्रैक्टर्स। वो लोकली भी इस्टेब्लिश हो सकते हैं। बहरहाल ज़्यादातर सऊदी अरामको की चीज़ें ये लॉस प्रिवेंशन और डिफरेंट डिपार्टमेंट की तरफ से बन के आती हैं, लेकिन डेफिनेटली लोकल अपने प्रीमिसेस में, अपने एरिया में इनके पास इख्तियारात भी होते हैं। ये कोई भी कमांड या कोई रूल सेट कर सकते हैं। दूसरी मेजर चीज़ ये इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कम्युनिकेट करना, जो उनके अपने एम्प्लॉइज़ हैं उनके साथ भी और जो कंट्रैक्टर है उनके साथ भी। सेकंड, इसमें एम्प्लॉइज़ रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो परमानेंट एम्प्लॉइज़ होंगे, कंप्लाई विद एप्लीकेबल रूल्स, स्टैंडर्ड्स एंड सेफ वर्किंग प्रैक्टिसेस। तो जैसा मैंने पहले दूसरी वीडियो में हमने तस्करा किया इसका कि कंट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशंस हैं, तो इसी तरह एम्प्लॉयमेंट की भी ऑब्लिगेशंस हैं, तो ज़ाहिर उनको फॉलो करने हैं। थर्ड हमारे पास है कंट्रैक्टर रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो कंट्रैक्टर एज ऑर्गेनाइजेशन, कंपनी उसको कहा जा रहा है, या हम दूसरे लफ्ज़ों में कह सकते हैं जो टॉप मोस्ट या हाईएस्ट जो अथॉरिटी होगी किसी प्रोजेक्ट की, प्रोजेक्ट मैनेजर वगैरह, तो वो रिस्पॉन्सिबल होंगे इन चीज़ों के, जिनमें सर फहरिस्त है इंश्योर द कंट्रैक्टर एम्प्लॉइज एंड देयर सब कंट्रैक्टर्स आर ट्रेंड इन सऊदी अरामको सेफ्टी रूल्स एंड आर कॉम्पिटेंट इन देयर क्राफ्ट और स्किल। तो टॉप मोस्ट अथॉरिटी ने ये मेक श्योर करना है, यकीनी बनाना है इस बात को कि जो एम्प्लॉइज़ हैं, कंपनी के मुलाजमीन हैं और जो उनके आगे से कंट्रैक्टर हैं, कंपनी के अपने कंट्रैक्टर यानी सब कंट्रैक्टर्स, तो ये तमाम अफराद जो हैं इनकी ट्रेनिंग हुई हो सऊदी अरामको सेफ्टी रूल्स पर, जिसकी एक मिसाल हमारे पास सेफ्टी ओरिएंटेशन है या इंडक्शन ट्रेनिंग, और उसके बाद ज़ैली कुछ और ट्रेनिंग्स भी आ जाती हैं जॉब स्पेसिफिक। और इसके बाद दूसरी चीज़ कि वो कॉम्पिटेंट हों, जो वो काम कर रहे हैं, क्राफ्ट है उनका, जो पेशा है, प्रोफेशन है, जो जॉब टाइटल है, वो उसमें कॉम्पिटेंट हो। कॉम्पिटेंसी हम कहते हैं 4 चीज़ों का मजमुआ, कि उस आदमी के पास नॉलेज हो, एबिलिटी टू डू वर्क, काम करने के काबिल हो फिज़िकली, ट्रेनिंग हुई हो उसकी, जो भी वो जॉब कर रहा है उस पर उसकी ट्रेनिंग हुई हो, और उसका एक्सपीरियंस हो। तो यानी इल्म, तालीम, तजर्बा और सलाहियत, ये सलाहियत मिलाकर 4 चीज़ें उस आदमी में हों तो हम कहते हैं कि ये कॉम्पिटेंट है। तो एक और बात कि कंट्रैक्ट जो सुपरवाइजरी स्टाफ है, एग्जीक्यूशन डिपार्टमेंट जो होता है, जैसे हम कंस्ट्रक्शन कह सकते हैं, कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट जो है वो ज़िम्मेदार होगा किसी शख्स को साइड पे लेके जाने का, कि उसकी ट्रेनिंग हुई है नहीं हुई, वो कॉम्पिटेंट है या नहीं, उसके बाद उसको वो साइड पे लेके जा सकते हैं। अगर कोई सुपरवाइज़र वैसे किसी आदमी को लेके जाता है तो वो उसका रिस्पॉन्सिबल है, वो रूल जो है वायलेट कर रहा है, और इसी तरह फिर चैन उसका मैनेजर और फिर चलते चलते टॉप मोस्ट अथॉरिटी
تو وہ رسپانسبل ہوں گے اس چیز کے. سیکنڈری ہمارے پاس آ گیا جی کمپلائی ود آل سعودی رولز پالیسیز اینڈ پروسیجرز. ایز اے آرگنائزیشن اور آرگنائزیشن میں کام کرنے والے سارے افراد سعودی ارامکو کے رولز ریگولیشن قواعد ضوابط ان کی پالیسیز اور پروسیجرز جو لائے عمل اور جو ان کا طریقہ کار ہوگا کام کا اس کو لازمی فالو کریں گے یا اس پہ لازمی چلیں گے یا اس کے پابند رہیں گے. رپورٹ انجریز، کوئی بھی آدمی زخمی ہو جاتا ہے رپورٹ کرنی ہے. انجریز اسپلز انسیف ایکٹ کنڈیشنز نیئر میسز اینڈ انسیڈنٹ امیڈیٹلی ٹو دا سعودی ارامکو پرسن ان چارج. جہاں پہ پرمٹ ایشو ہوتا ہے سعودی ارامکو کی طرف سے وہاں پہ تو پرسن ان چارج سپروائزر یا ایشور کہہ لیں وہ ہوتا ہے. اس کے علاوہ اگر کوئی پروجیکٹ بیس ٹائپ ہے تو وہاں پہ پی ایم ٹی جو ہوتی ہے وہ امیڈیٹ جو ہے وہ امپلائر ہوتا ہے یا کمپنی ہوتی ہے وہ کمپنی ریپرزنٹیٹیو. تو وہ پھر ہمارا 10 سعودی ارامکو پرسن بن جائے گا، ان کو ہم نے رپورٹ کرنا ہوتا ہے. انجری، کوئی بھی آدمی زخمی ہو جاتا ہے سائڈ پہ. سپلز، جب لیکوڈ وغیرہ کوئی گرتا ہے حادثاتی طور پہ خاص طور پہ اور خطرناک مواد کوئی ہو، کوئی آئل وغیرہ کوئی اس طرح کی چیز. انسیف ایکٹ اینڈ کنڈیشنز، ٹھیک ہے. نیئر مسز اینڈ انسیڈنٹ میں ہی ایکچوئل نیئر مس بھی آ جاتا ہے. انسیڈنٹ میں ہی ایکسیڈنٹ اور نیئر مس بھی. تو یہ امیجیٹلی ٹو سعودی ارامکو پرسن ان چارج آپ نے رپورٹ کرنا ہے. نارمل رپورٹنگ کا جو ٹائم ہوتا ہے وہ وربل رپورٹنگ آپ نے امیجیٹلی کرنی ہوتی ہے. اس کے بعد آپ نے ود ان 24 آور پریلیمنری 1 پیج کی رپورٹ ہوتی ہے وہ دینی ہوتی ہے اور ود ان 72 آورز آپ نے فائنل جو انویسٹیگیشن رپورٹ ہے وہ جمع کروانی ہوتی ہے. اس پہ سیپریٹ جی آئی ہے، اس کی کچھ اور ریکوائرمنٹس بھی ہیں. آپریٹ سعودی ارامکو اکوپمنٹ اونلی ود پراپر آتھرائزیشن. تو سعودی ارامکو کا کوئی بھی اکوپمنٹ، موبائل اکوپمنٹ یا اسٹیٹک اکوپمنٹ، کوئی ہینڈ ہیلڈ اکوپمنٹ، کوئی چیز ان کی آپ بغیر اجازت کے نہیں استعمال کر سکتے. مثلا گیس ٹیسٹ، کوئی ان کی جے سی بی وغیرہ اکوپمنٹ کوئی اس طرح کا، بیکو لوڈر وغیرہ کوئی بھی اکوپمنٹ، کوئی فائر ہائیڈرنٹ، اس سے آپ پانی نہیں لے سکتے جب تک آپ پراپر پرمیشن نہیں لیتے. ہولڈ پری جاب میٹنگز اینڈ ادر سیفٹی میٹنگز ڈیورنگ جاب ایگزیکیوشن. کام کے دوران جہاں پہ بھی میٹنگز کی ضرورت ہوتی ہے وہ آپ نے کنڈکٹ کرنی ہے. جیسے اسپیسیفک ایک جو رول ہے ہمارا پری جاب ٹاکس کا، یا جسے ہم ٹول باکس ٹاک بھی کہتے ہیں، سیفٹی ٹاکس بھی کہا جاتا ہے. تو یہ ریکوائرمنٹ ہے، یہ ہونی چاہیے. ان میں بتایا جاتا ہے کام کیا ہے، اور اگر ورک پرمٹ لیا ہوا ہے یعنی اپلیکیبل ہے تو لیا جاتا ہے ڈیفینیٹلی. اس کی ریکوائرمنٹس، ٹائمنگ وغیرہ، جاب کا اسکوپ، ہزارڈز، پریکاشنز، یہ ساری چیزیں ڈسکس ہوتی ہیں. تو اگر آپ سیفٹی پروفیشن سے منسلک ہیں تو یقینی بنائیں کہ یہ ڈیلیور بھی ہوں اور ان کا ریکارڈ بھی ہو. یہ پہلے تو ایک فارمل ڈاکومنٹ ہے، بعد میں یہ ایک ایویڈنس بن جاتا ہے. تو یہ لازمی ڈیلیور ہونا چاہیے پراپرلی اور پھر ریکارڈڈ ہونا چاہیے. اوکے، اسسٹ ان انسیڈنٹ انویسٹیگیشن ایز نیسیسری. تو اگر سعودی ارامکو انسیڈنٹ کسی کی انویسٹیگیشن کرتی ہے اور وہاں پہ آپ کی اسسٹنس کی، آپ کی ہیلپ کہہ لیں، مدد کی کہہ لیں، یا آپ کی طرف سے کوئی کسی بھی طرح کا دخل، کوئی پروف دینا، کوئی وٹنس دینا یا کچھ بھی کسی طرح کی بھی معاونت ہے تو وہ آپ کو کرنی ہے. تو یہ منیمم کنٹریکٹر کی رسپانسبلٹیز ہیں. اوکے، تھینک یو فار یور ٹائم فار اپ ٹو ناؤ. اپنے رسپانس کا اظہار ضرور کیجیے گا ان لائک یا لائک کی صورت میں، اور چینل اور میرے اس کام کی سپورٹ کے لیے اسے سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان.